बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा व लानतुल्लाहि अला आलिहा अम्मा बाद। क़ाला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इदा सुइला अन्हु लिमन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशफ़ी लहू। जब मौला रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया गया कि मौला बयान फरमा रहे थे शफ़ाअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक़, तो साइल ने सवाल किया, मौला रहमतुल आलमीन आपके जद्द बुज़ुर्गवार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी शफ़ाअत करेंगे? तो मौला ने ये नहीं कहा कि मैं आपको ऐसे कह रहा हूँ, बल्कि मौला ने यही फरमाया कि मेरे आबा व अजदाद हत्ता के ये पहुँचते हुए तसलसल रवायात का क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्बअतुन आना अशफ़ी लहुम यौमुल क़ियामा। चार शख्स ऐसे हैं जिनके लिए रोज़े क़ियामत मैं शफ़ाअत करूँगा। साइल ने पूछा, मौला वो कौन हैं? तो मौला ने फरमाया कि वो शख्स कैसे हैं जिनकी शफ़ाअत रहमतुल आलमीन करेंगे। तो मौला ने फरमाया कि वो जो अरबा हैं, वो जो चार हैं कि रहमतुल आलमीन फरमाते हैं वलो आतूनी बेज़नूब अहलिल अर्द, मैं उन चार के लिए शफ़ाअत करूँगा अगरचे उनके गुनाह इतने होंगे। जब वो मेरे पास आएंगे रोज़े क़ियामत को, अहलिल अर्ज़ जितने, अहलिल अर्ज़ से मुराद ये है कि जितनी मखलूक ज़मीन में आबाद है, चाहे वो इंसान है चाहे गैर इंसान है, चाहे वो चरिंद है चाहे वो परिंद है, जो जो ज़मीन पर बसता है, उनकी तादाद के मुताबिक भी अगर उनके गुनाह होंगे तो मौला फरमाते हैं मैं उनकी शफ़ाअत करूँगा। मौला वो चार हैं कौन जिनकी आप शफ़ाअत फरमाएंगे? उनका किरदार कैसा होगा? उनकी गुफ्तार कैसी होगी? उनका रहने का तरीक़ा क्या होगा? तो रहमतुल आलमीन फरमाते हैं उनमें से जो पहला है अल-मुईनु लि अहले बैती, जो मेरी अहले बैत की मदद करेगा मैं उसकी यौम महशर शफ़ाअत करूँगा। फिर फरमाया वल क़ादी लहुम हवाइजहुम इंदमा इज़्तर्रू इलैहि, जब वो मुज़्तर होकर उसकी तरफ आएंगे और वो उनके हाजत को पूरा करेगा, मैं उसकी शफ़ाअत करूँगा। मौला तीसरा कौन है? रहमतुल आलमीन फरमाते हैं अल मुहिब्बु लहुम बिलिसानि बिक़ल्बिही व लिसानिही, कि हर वो शख्स जो मेरी अहले बैत से मोहब्बत करेगा
فقط زبان لقلقائے زبان نہیں بلکہ دل کے ساتھ اور زبان کے ساتھ جو میری اہل بیت سے محبت کرے گا۔ اور آخری وہ ہے الدافع عنہم بیدہ، جو ان کی طرف کوئی ظلم کرے گا وہ ان کا دفاع کرے گا اپنے ہاتھ کے ساتھ۔ یہ چار شخص ہیں۔ اگر انسان اپنی زندگی میں دیکھے کہ میں نے اپنے اللہ کے حبیب کے اہل بیت کے ساتھ زبان کے ساتھ ہاتھ کے ساتھ کسی ذریعے سے میں نے اگر اہل بیت کی مدد کی ہے۔ دوسرا وہ ہے جو آل محمد کی حاجات کو پورا کرتا ہے جب ان کو دیکھتا ہے کہ وہ محتاج ہیں شے کے، وہ ان کی حاجت روائی کرتا ہے۔ تیسرا وہ ہے جو اپنے دل و زبان سے اہل بیت سے محبت کرتا ہے۔ چوتھا وہ ہے کہ کوئی انسان چاہے اپنی زبان سے یا تلوار کے ساتھ آل محمد کی یا فضیلت اہل بیت میں ان پر ظلم کرتا ہے تو وہ آل محمد کا دفاع کرتا ہے اپنے ہاتھ کے ساتھ۔ تو رحمت اللہ عالمین فرماتے ہیں جس شخص میں یہ چار صفات ہوں گی، اگر وہ یوم محشر کو اہل زمین کے مطابق بھی بھائی چاہے گناہ لے کر آ گیا تو میں اس کے لیے شفیع ہوں گا۔ تو یہی دعا ہے میری، محمد و آل محمد کے صدقہ میں اللہ ہمیں ان میں سے شمار فرمائے جو آل محمد سے محبت بھی کرتے ہیں اور ان کے دشمنوں سے بیزاری کرتے ہیں اور ہمیشہ ان کی مدد کرتے ہیں یا ان سے محبت کرتے ہیں۔ اور ہر زمانے میں مدد کا معنی مختلف ہے۔ اس زمانے میں اگر کوئی انسان آل محمد کی شکایات کرے تو اس شکایات کا جواب دینا یہ بھی آل محمد کی نصرت ہے، یا آل محمد کے فرامین کو لوگوں تک پہنچانا جو اس سے جہل ہیں، یہ بھی ایک مدد کا طریقہ ہے۔ اور دعا ہے آل محمد کے خدا کے حضور کے آل محمد کے صدقے میں خدا ہمیں محمد و آل محمد کی سیرت و محبت و معرفت عطا فرمائے اور سیرت محمد و آل محمد پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمد للہ رب العالمین۔